नज़ीर, यूएस बॉम्बर्स ने उड़ान भरी है और वेनेजुएला की तरफ गए हैं। एक बड़ी एस्केलेशन वहां पर देखी जा रही है, जिसमें हर एक नई खबर एक नई एस्केलेशन है। पहले ट्रंप की जानिब से ग्राउंड ऑपरेशन का ऐलान करना, अब बॉम्बर्स का वेनेजुएला की तरफ जब वो फ्लाई करना, तो वहां पर नज़ीर सूरत हाल इस तरह की है कि किसी भी वक्त कोई भी वाकया जब वो पेश आ सकता है। एक बात तो नज़ीर तय है कि अमेरिका वेनेजुएला के अंदर, और ना सिर्फ वेनेजुएला के अंदर बल्कि बाकी मुल्कों के अंदर भी रिजीम चेंज का फैसला जो है वो कर चुका है, लेकिन आगाज जो है वो वेनेजुएला से किया जाएगा। लेकिन ये रिजीम चेंज कैसे होगी? क्या ये कोई अंदर से फौजी बगावत करवाई जाएगी? क्या वो अपनी फौज जो है वो वेनेजुएला पर उतारने का रिस्क लेंगे? ट्रंप क्या ये रिस्क लेंगे अपनी फौज वेनेजुएला में उतारने का, या फिर यह है कि वो एयर स्ट्राइक जो है वो लॉन्च करेंगे, या फिर यह है कि सीआईए को टारगेटेड ऑपरेशन करेगी और प्रेसिडेंट मडोरो को वहां से उठाने की जब कोशिश करेंगे? तो अगर वो जमीनी फौज उतारते हैं तो वो तो एक प्रॉपर इन्वेजन हो जाएगी। अगर वो एयर स्ट्राइक से लॉन्च करते हैं तो फिर वेनेजुएला ने रिस्पॉन्ड करना है, लेकिन सवाल यह है कि वेनेजुएला कहां रिस्पॉन्ड करेगा? क्या उनके एयरक्राफ्ट कैरियर्स को निशाना बनाएगा? क्या उनकी वहां पर जो बेसिस हैं क्या उनको निशाना बनाएगा? इसका नतीजा क्या निकलेगा? तो ये सूरत हाल ऐसी है कि आतिश फिशान जो है वो यहां से फट सकता है। कोई भी खौफनाक आउटकम जो है वो आ सकती है। एक मुल्क के ऊपर हमला होने जा रहा है जो बिल्कुल अमेरिका के यानी उस रीजन के अंदर है, और उसका जो रिस्पांस है वो किसी भी तरफ जब वो लीड कर सकता है। तो सूरत हाल काफी ज्यादा पेचीदा है, बड़ी डेंजरस है। पूरा एक आलमी सतह के ऊपर हलचल है वेनेजुएला की जंग के हवाले से, और बाकी मुल्क भी उसमें शामिल है। तो इस पर जब हम बात करेंगे, गजा में जब हम आते हैं और मिडिल ईस्ट में आते हैं, तो ऐसा लगता है कि अमेरिका ने कहीं ना कहीं, ऐसा लग रहा है कि उसने ये फैसला कर लिया है कि वो फॉर द सम टाइम इस कॉन्फ्लिक्ट को पॉज करने जा रहे हैं। ठीक है ना, इसको वो पॉज करने जा रहे हैं, मजीद नई जंगें छेड़ने जा रहे हैं और बाकी महाज खोलने जा रहे हैं, बाकी इश्यूज और जो अमेरिका के क्राइसिस हैं उनके ऊपर जो वो फोकस करने जा रहे हैं, इसको फिल वक्त जो है वो पॉज करने जा रहे हैं। और बड़ी इंपॉर्टेंट बात नज़र ये है कि जो वेस्ट बैंक के ऊपर अमेरिका का स्टांस सामने आ रहा है, जो ट्रंप ने लैंग्वेज इस्तेमाल की, जो अल्फाज इस्तेमाल किए कि अमेरिका की सारी सपोर्ट इजराइल खो देगा अगर उसने वेस्ट बैंक को अपने कब्जे में लिया, और बाकी ऑफिशियल्स के भी इसी तरह की स्टेटमेंट्स आई। तो वेस्ट बैंक के ऊपर नाज़रीन ये जो अमेरिका का रेयर स्टांस और गैर मामूली स्टांस सामने आ रहा है, दैट मींस कि ये जो ग्रेटर इजराइल प्रोजेक्ट है ये तो फारिग हो चुका है। देखिए, आप इस प्लेनेट की सारी ताकत इस्तेमाल की गई है फलस्तीनियों की विल तोड़ने के लिए, और इसमें वो फेल हो चुके हैं। दूसरी तरफ जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है, ये अमेरिकन तारीख की सबसे ज्यादा प्रो इजराइल एडमिनिस्ट्रेशन है। अगर ये भी वेस्ट बैंक पर कब्जे का उनका ख्वाब पूरा नहीं कर सकती, तो इसका मतलब यह है कि इजराइल एक तो इस पोजीशन में नहीं है, और खुद अमेरिका को सम लिमिट्स जब नजर आ रही है और नई रियलिटी नजर आ रही है। तो देखिए, जो अमेरिकन पब्लिक है उसके सामने तो इजराइल की रियलिटी खुल रही है, वहां पर तो सपोर्ट डिक्लाइन कर रही है। ट्रंप इंतजामिया के बाद ऐसा नहीं होने जा रहा कि अगली जो इंतजामिया आएगी वो इनसे ज्यादा प्रो होगी, नहीं, बल्कि ये अब सूरत हाल रिवर्स होने जा रही है। अब ये सपोर्ट जब वो डिक्लाइन होने जा रही है, तो जो कुछ उन्होंने करना था इसी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर करना था, और पूरे प्लेनेट की ताकत उन्होंने इस्तेमाल की है, वो फेल हो चुके हैं। तो ये प्रोजेक्ट जो है वो अल्टीमेटली अपनी डिजास्टर्स जो डिफीट है उसकी तरफ से बढ़ना है। अब ये इधर उधर एग्रेशन करेंगे, बदमस्त हाथी की तरह जब टक्करें मारेंगे, फिरौनी बयानात जो है वो जारी करेंगे और सिविलियन के ऊपर नए अटैक्स लॉन्च करेंगे, ये सारा कुछ ये करेंगे। और जब तक ये मौजूद है, ये आखिरी लम्हे तक भी फिरौनों ही की तरह ट्रीट करेंगे, बिहेव करेंगे, लेकिन इनका डिफीट जो वो तय है। ठीक है ना, ये बात बिल्कुल तय है, और अमेरिका खुद अब इन लिमिट्स को और नई रियलिटीज को पहचान रहा है। अब ट्रंप साहब जो है वो एशिया का दौरा शुरू करने जा रहे हैं। वो आसियान कंट्रीज के अंदर जाएंगे, मलेशिया में आसियान समिट में शिरकत करेंगे। इसके साथ वो कहां जा रहे हैं? साउथ कोरिया जा रहे हैं, जहां पर एशिया पैसिफिक समिट होने जा रहा है। इसके साथ वो जापान जा रहे हैं, 3 रोजा दौरा वो जापान का करने जा रहे हैं। अच्छा, जापान जो है वो रीआर्मिंग कर रहा है। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जापान अब पहली बार खुलकर जब सामने आ रहा है, और वो कह रहा है कि हम अपनी फौजी ताकत जब वो बढ़ाएंगे, और अमेरिका, ट्रंप इस बात में इंटरेस्टेड है कि जापान उनसे मजीद असलहा खरीदे। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली पैसिफिक के अंदर आ रही है। जो जापान, जो नई प्राइम मिनिस्टर आई है, वो बड़ी हार्ड लाइनर है और बिल्कुल एक डिफरेंट डायरेक्शन के अंदर उन्होंने आगे बढ़ने का फैसला कर लिया। इसके बहुत ज्यादा असरात होंगे। अच्छा, दूसरी तरफ जो सैंक्शंस है नाज़रीन रशिया के ऊपर, वो उल्टा यूरोपियन इकोनॉमी का बुरका से निकाल रही है। इन सैंक्शंस के नतीजे में एक पैरेलल सिस्टम ब्रिक्स जो है वो लेकर आ रही है, एक पैरेलल फाइनेंशियल सिस्टम जो है वो दुनिया के अंदर खड़ा हो रहा है, और यूरोपियंस की जो इकोनॉमी है उसका इस वक्त जो भुरकस निकल रहा है। और फिर देखिए, अमेरिका जो है वो पैसे प्रिंट करता चला जा रहा है। दे आर जस्ट प्रिंटिंग द मनी। आप सोचिए, दुनिया में ये फैसिलिटी सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के पास है कि वो जितना चाहे पैसा प्रिंट कर दे। किसी मुल्क के पास अगर ये फैसिलिटी आ जाए कि वो जितना मर्जी पैसा प्रिंट कर दे,
ایسا تو نہیں ہوتا نا. تو یہ صرف امریکہ کے پاس یہ فیسلٹی ہے جو کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے اس کو اب ایک ویپن کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا. جتنا پیسہ پرنٹ ہوتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے متبادل کوئی ریئل ویلتھ ہونی چاہیے. یعنی سادہ سی بات ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ پیسے کو گولڈ کے ساتھ جوڑا جاتا ہے. بھائی جتنا پیسہ پرنٹ کر رہے ہیں اس کے متبادل میں اتنا گولڈ ہونا چاہیے یا کوئی اور ریئل ویلتھ, ٹھیک ہے نا, جس کو اب ریئل ویلتھ کہتے ہیں. آئل ہے, ریسورسز ہیں, اب منرلز ہیں, کچھ بھی, یعنی ریئل ویلتھ اس کے نہیں, وہاں پر کوئی ریئل ویلتھ نہیں ہے. دے آر جسٹ پرنٹنگ دا منی. اور وہ جو پیسہ ہے وہ جنگوں میں استعمال ہو رہا ہے. ٹریلینز آف ڈالرز ہیں, پیچھے پرنٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں اور جنگوں میں خرچ ہو رہے ہیں. اور جنگیں کس کے خلاف ہے؟ یہ چائنا خلاف ہے, رشیا خلاف ہے, ایران کے خلاف ہے, وینزویلا خلاف ہے. تو اب ان طاقتوں نے, برکس نیشنز نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ مزید یہ قبول نہیں کر سکتے کہ ان کو یہ الاؤ کیا جائے کہ وہ پیسہ پرنٹ کرتے رہیں اور پھر یہ جو پیسہ ہے یہ ان ملکوں کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے استعمال ہو. یہ چل نہیں سکتا ہے. اس لیے وہ پیرالل فائنینشل سسٹم جب وہ لے کر آ رہے ہیں, جو دنیا میں کوئی آسان کام نہیں ہے, لیکن وہ اس کے اوپر بھرپور جب وہ کام کر رہے ہیں. اب ٹرمپ اور پریزیڈنٹ شی جو ہے ان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے, یہ طے ہو چکی ہے. 30 اکتوبر کو یہ ملاقات ہوگی. تو اس میں کافی انالیسز چل رہے ہوں گے کہ کوئی بریک تھرو ہوگا, یہ ہوگا. کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا ہے. ملاقات ہوگی, اچھی اچھی باتیں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن جو رائیولری شروع ہو چکی ہے, جس جنگ کا آغاز چائنا اور امریکہ کے درمیان ہو چکا ہے, وہ اب ان ملاقاتوں سے ریورس ہونے والا نہیں ہے. اب یہ صورتحال ریورس ہونے والی نہیں ہے. تو ملاقاتیں وغیرہ ہوتی رہیں گی, لیکن اب دشمنی جو ہے وہ آگے بڑھ چکی ہے. یہ صورتحال فکس ہونے والی نہیں ہے. اچھا, حماس کی اسی درمیان بڑی غیر معمولی سٹیٹمنٹ آئی ہے. حماس کا جو ہائی لیول ڈیلیگیشن ہے وہ مصر میں موجود ہے, ساتھ ہی فتح کا ہائی لیول ڈیلیگیشن مصر میں موجود ہے. تو وہاں پر پیلسٹینین نیشنل ڈائیلاگ ہو رہا ہے. دہائیوں کے بعد فلسطینی جب وہ ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہونے کی بات کر رہے ہیں, جس میں چائنا کی بہت زیادہ ایفرٹس ہیں. حماس کی بڑی غیر معمولی سٹیٹمنٹ یہ آئی ہے کہ کلیئر گارنٹیز, ایک بار پھر انہوں نے یہ بات کی, بالکل بغیر کسی ابہام کے ہمارے پاس یہ گارنٹیز ہیں کہ the war in Gaza is over. یہ میں ہیڈ لائن آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. حماس کی کچھ دیر پہلے مصر سے ہی یہ سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے. We have received clear guarantees from Egypt, Qatar and Turkey alongside direct American confirmation that the war has effectively ended. جنگ ختم ہو چکی ہے. نیتنیاہو بالکل فارغ ہو چکا ہے. ایبسولوٹ ڈیفیٹ ہونے والی ہے. اور اسرائیل کا یہ جو پروجیکٹ اسرائیل ہے, جو اس ورلڈ آرڈر کی آپ کہہ لیں کہ ایک نشانی ہے, وہ پروجیکٹ اسرائیل بھی اب اس کا مستقبل کیا ہے, اس کے اوپر بہت بڑے سوال یا نشان جب اٹھ گئے ہیں. کیونکہ اس کی جو ڈائریکشن تھی وہ ایک مکمل ہیجمونک پاور کی تھی, یہاں پر بادشاہت کی تھی, گریٹر اسرائیل کی تھی. یہ گریٹر اسرائیل نہیں بننے والا. تو یہ پروجیکٹ اسرائیل اب کتنا مزید چلتا ہے, اس کے اوپر بہت بڑے سوال یا نشان اٹھ گئے ہیں. بہت بڑی ڈیفیٹ ہوئی ہے جس کے مزید اثرات آنے ہیں. تو حماس یہ کہہ رہی ہے کہ کلیئر گارنٹیز ہیں. سو پھر انہوں نے کہا کہ نیشنل ڈائیلاگ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے اور نیشنل جو کنسنسس ہے اس کے اوپر ہم جو وہ کام کر رہے ہیں. تو یہ دو باتیں. یورپی یونین کے جو آفیشلز ہیں وہ شدید دباؤ ڈال رہے ہیں کہ اسرائیل کے اوپر سینکشنز لگائی جائیں. یورپین پارلیمنٹ آفیشلز says Israel must realize that it will face sanctions if it does not comply with what is required. یورپین پارلیمنٹ کے آفیشلز یہ بات کر رہے ہیں کہ اسرائیل اس بات کو جان لے کہ ان کے اوپر سینکشنز لگیں گی اگر وہ جو ایڈ ہے اور وائلیشنز ہیں اگر اس سے وہ باز نہیں آتے, ایڈ کی رکاوٹ سے باز نہیں آتے. انہوں نے کہا ہے کہ فوری طور پر امداد جو ہے اس کی مقدار کو بڑھانا ہوگا. تو یہاں پر اسرائیل کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ جینوسائیڈ دوبارہ سے شروع کریں, کیونکہ ان کی پالیسی ہی ایک ہی ہے. ان کی پالیسی میں کوئی میننگ فل مذاکرات نہیں ہے, ان کی پالیسی میں جینوسائیڈ ہے. اور دوسری طرف دنیا پوری ایفرٹ کر رہی ہے کہ اب صورتحال کو وہاں پر ریورس کبھی بھی نہ ہونے دیا جائے. دیکھیں 2 سال دنیا نے کیا حاصل کیا ہے. دنیا کو مزید بے حس بنایا گیا ہے, دنیا نے مزید وائلنس دیکھا ہے, وہ پریسیڈنٹ سیٹ کیے گئے ہیں کہ انسان کی روح کانپ اٹھی ہے. تو اس زائنس پروجیکٹ سے مزید لینا کیا ہے, تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا. اور یہی ایبسولوٹ ڈیفیٹ ہے اسرائیل کی. فلسطینیوں کا سروائیول ہی ان کی فتح ہے. تو مارکو روبیو نے کہا ہے کہ یہ انٹرنیشنل فورسز غزہ میں بھیجی جائیں گی, اس کا میکینزم طے ہو رہا ہے اور اس کو یونائٹڈ نیشن کا مینڈیٹ حاصل ہوگا. اسرائیلی غزہ میں سیٹلمنٹس بنانے کے نقشے بنا چکے تھے, وہاں پر اب عرب اور OIC کی فورسز جب جائیں گی. اسرائیلی میڈیا دیکھیے خود وہ کیسے بتا رہا ہے کہ ایک کے بعد ایک چپیڑ اسرائیل کے منہ کے پر پڑ رہی ہے. اسرائیلی میڈیا ہیرڈز لکھ رہا ہے امریکنز نے بڑی سختی کے ساتھ یہ کلیریفائی کیا ہے کہ وہ ٹالریٹ نہیں کریں گے اسرائیل کے کوئی بھی سرپرائز اٹیک دیٹ کوڈ انڈرمائن دی ایگریمنٹ. جیسے اسرائیل چلاکیاں کرتا رہتا ہے, کوئی بھی جواز بنا کر ایک بڑا اٹیک جب لانچ کر دیا جاتا ہے پر وہ کرنے کے لیے, تو امریکنز پہلی بار اس طرح کی پابندیاں لگا رہے ہیں.
पहली बार इस तरह की पाबंदियां लगा रहे हैं कि जहां जहां से ये चालाकियां करते हैं, कोई भी ऐसा अटैक वो हम कबूल नहीं करेंगे। और इजरायली मीडिया फिर लिख रहा है कि नेतन्याहू जो है वो एक टाइट रोप के ऊपर जो है वो चल रहा है, यानी एक बड़े मुश्किल से उस पगडंडी के ऊपर चल रहा है विद प्रेसिडेंट ट्रंप, एंड अगर वो एग्रीमेंट को सबोटाज करने की कोशिश करता है, ही विल बी पुनिश्ड। इजरायली मीडिया खुद वो बता रहा है कि कैसे नेतन्याहू और इजराइल के मुंह के ऊपर चपेट पड़ रही है, और यही अमेरिका अब कैसे थोड़ा थोड़ा बदलना शुरू हो गया है। वाई नॉट कि उनको फलस्तीनियों के ऊपर रहम आ गया है, वाई इसलिए नहीं कि कोई उनको इस बात पर हुआ है कि फलस्तीनियों के साथ बड़ा जुल्म हो गया है, नहीं, रियलिटीज बदल रही हैं। सो अगर इसने सबोटाज किया एग्रीमेंट को तो इसको पनिशमेंट किया जाएगा। इजरायली मीडिया, वी विल फाइंड द अप्रोप्रिएट फॉर्मूला टू डिप्लॉय द इंटरनेशनल फोर्सेज इन गाजा एंड इट मे बी थ्रू द यूनाइटेड नेशंस। मार्को रूबियो, फौजें यूनाइटेड नेशन के मैंडेट के साथ, और इसमें कोई वेस्टर्न और अमेरिकन इनकी फौजें नहीं होगी, अरब्स और ओआईसी की फौजें जब इसमें होंगी, जिसमें टर्की बहुत आगे होगा, लेकिन नेतन्याहू इस पर अड़ा हुआ कि टर्की की फौज नहीं होगी। और मार्को रूबियो के अब अल्फाज देखिए इजराइल में खड़े होकर, कहता है कि वेस्ट बैंक पर सुवरेनिटी को इंपोज करना यह पीस प्रोसेस को डिस्ट्रॉय करने वाली बात है, एंड आई बिलीव कि इस तरह का कोई चीज नहीं होगी। ये मार्को रूबियो इजराइल में खड़े होकर बात कर रहे हैं। भाई जब आप फलस्तीनी रियासत में इंटरेस्टेड ही नहीं है तो फिर वेस्ट बैंक तो भाई उनके एम्बेसडर ये कहते रहे, जो अमेरिकी एम्बेसडर मौजूद है वो खुलकर कहता है कि वेस्ट बैंक इजराइल का है, और ट्रम्प इंतजामिया इस नैरेटिव से काफी ज्यादा मुताबिकत रखती है कि ये इजराइल का है। फिर आप क्यों अड़ गए हैं? तो वजह है ना, कुछ वजूहात हैं इस वजह से अड़ना। तो ये जो वेस्ट बैंक के ऊपर अमेरिका का स्टांस अचानक से बदल गया है, ये इस ग्रेटर इजराइल के प्रोजेक्ट में, इस ताबूत में बहुत बड़ा कील उन्होंने खुद ठोंका है। सो फिर इजरायली मीडिया बता रहा है कि जेडी वैंस का जो दौरा था वो बहुत बड़ी चपेट थी, और बहुत सारे इंबैरेसिंग इवेंट्स हुए ड्यूरिंग द जेडी वैंस विजिट, क्योंकि जेडी वैंस जो है ना वो जरा डिफरेंट तबीयत के हैं। तो जैसे उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए कि ये मैं अपने लिए इंसल्ट समझता हूं कि मेरे होते हुए वेस्ट बैंक का बिल जब लाया गया, इनको पता भी है कि मैं मौजूद हूं, तो इन्होंने ये चालाकी करने की कोशिश की है कि मेरी मौजूदगी में बिल लाया गया है, ये दिखाने के लिए कि जैसे मैं इसकी हिमायत कर रहा हूं। बड़े सख्त अल्फाज जो उन्होंने इस्तेमाल किए, और उन्होंने कहा कि ये स्टूपिड इकदाम इन्होंने उठाया है। अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट इजराइल में खड़े होकर स्टूपिड इन्होंने ये इकदाम उठाया। तो काफी एम्बैरेसिंग, यानी नेतन्याहू और बाकी ऑफिशियल जो जेडी वैंस से मिले, जेडी वैंस का स्टांस कुछ और था, तो काफी एम्बैरेसिंग इवेंट्स जब वो वहां पर हुए। तो ये होता है, देखिए जेनोसाइड इन्होंने की, इजराइल ने जेनोसाइड की है, इतने लोगों को मारा है, बच्चों को, हजारों बच्चों को मार दिया है, तो उसका फॉलोआउट नहीं आना। खुद इजरायली सोसाइटी, अब उनका जो खौफ का आलम है, मैंने आपको बताया कि ये एक ऐसी एंटिटी है, अगर अमेरिका पीछे से निकल गया तो फिर क्या होगा, तो इनमें ये खौफ अब ज्यादा सरायत कर रहा है। इसी दरमियान एक दिलचस्प खबर देखिए, द गार्डियन लिख रहा है, किंग चार्ल्स जो है ब्रिटानिया के, उन्होंने जो पोप है उनके साथ मुलाकात की है, और सैकड़ों ईयर्स के बाद पहली बार दोनों ने मिलकर, यानी किंग ऑफ ब्रिटेन एंड पोप, सैकड़ों ईयर्स के बाद उन्होंने पब्लिकली जो है वो प्रे किया है। और रिफ्ट दैट टुक 500 years टू रिपेयर, किंग चार्ल्स प्रेज विद द पोप। अब ये इंटरेस्टिंग खबर है बताने के लिए, और बहुत सारी तब्दीली आ रही हैं, यानी कि जो पोप हैं उनको आपको पता है कि सारे उनको मानते हैं, लेकिन जो इंग्लैंड है वो पोप को नहीं मानते, उनका चर्च ऑफ इंग्लैंड है। और चर्च ऑफ इंग्लैंड क्यों है? 500 साल कबल जो बर्तानिया के बादशाह थे, उन्होंने पोप को बुलाया और कहा कि मैं ऐसे ऐसे करना चाहता हूं, तो पोप ने उसकी मुखालफत की। तो उन्होंने कहा कि अच्छा तुम मुखालफत कर रहे हो, जाओ, मैं तुम्हें मानता ही नहीं हूं, हम अपना चर्च जब बना लेंगे। तो उन्होंने अपना चर्च बनाया, जिसको चर्च ऑफ इंग्लैंड कहा जाता है। तब से बर्तानिया वाले चर्च ऑफ इंग्लैंड को मानते हैं और वो पोप को नहीं मानते। तो ये 500 साल के बाद ये एक हिस्टोरिक वाकया हुआ है कि उन्होंने मिलकर जो है वो प्रे किया। और पोप जो है वो बहुत ज्यादा यानी फलस्तीन के साथ है, और आइडियोलॉजिकली जो वेटिकन है, जो पोप है, पोप का इंस्टीट्यूशन है, आइडियोलॉजिकली वो इजराइल को नहीं मानता है। जाहिर है यूरोपियंस और अमेरिकन का दबाव है, तो वो खुलकर इसका इजहार भी नहीं करते हैं, लेकिन उनके लिटरेचर में, उनकी किताबों में, उनकी गुफ्तगू में ये सारा चीजें खुलकर हैं। और वो आप देखें, पोप की जो बार बार स्टेटमेंट जारी होती है उसमें फलस्तीन का बड़ा खुला जिक्र होता है। और अभी जो लास्ट पोप की स्टेटमेंट आई है वो तो बड़ी सख्त थी। उसने उन्होंने कहा कि ये दुनिया को हम रिमाइंड करवाना चाहते हैं कि एड को रोकना एक वॉर क्राइम है। तो पोप का मतलब इंस्टीट्यूशन जो है वो आइडियोलॉजिकली इजराइल को नहीं मानता है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। यानी जो इजराइल को यूरोपियंस मानते हैं और रिलीजियस, ठीक है ना, सारा रिलीजियस बुनियाद है, और उनका जो सबसे बड़ा रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है वो इजराइल को मानता ही नहीं है, इजराइल को नहीं मानता है। तो ये एक वो दराड़े हैं जो जिनके ऊपर पर्दे पड़े हुए थे, जो कवर अप किया हुआ था इजरायली इन्फ्लुएंस की वजह से। तो देखिएगा जब ये इन्फ्लुएंस हटेगा
تو آپ دیکھیں گے یہ عمارت کتنی تیزی کے ساتھ جب وہ کولیپس ہوگی۔ اب ناظرین صورتحال یہ ہے کہ ایک ایسا نیا چیپٹر دنیا میں شروع ہو چکا ہے جہاں پر رجیم چینجز ہو رہے ہیں، جہاں پر اسیسینیشنز ہو رہی ہیں، جہاں پر تختے الٹے جا رہے ہیں، جہاں پر ڈائریکٹ انویژنز ہو رہی ہیں، جہاں پر نئے نئے الائنسز جب وہ بن رہے ہیں۔ پورا جو ناظرین صدرن امریکہ ہے وہ سارے کا سارا اس وقت کیوس میں اور کرائسس میں جا چکا ہے پورے میں، یعنی امریکہ نے کہیں کسی نہ کسی سطح پر جنگ لانچ کر دی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ایوری گورنمنٹ جو لیٹن اور صدرن امریکہ میں ہے، جس کو ویسٹرن ہیمسفیئر کہتے ہیں، یہ تمام کی تمام گورنمنٹس امریکہ کی تھادی ہوں گی دوبارہ سے، اور بس ان کے یعنی کہ مکمل سبجوگیٹ ہوں گی، مکمل سرنڈر کریں گے۔ تو ایک ایک کنٹری میں کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پہ پیرو جو ہے، پیرو بڑا امپورٹنٹ کنٹری ہے جہاں پر چائنا کے صدر نے دورہ کیا، اور کئی سو سال کے بعد کسی دوسرے ملک نے ایشیا سے یا یورپ سے یا کسی بھی دوسرے بر اعظم سے آ کر کسی نے بندرگاہ وہاں پر اوپن کی، تو پیرو میں گورنمنٹ تبدیل ہو گئی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ جو ہے وہ ارجنٹائن، جس کا پریزیڈنٹ اور وہ امریکہ کا اتحادیہ اور اسرائیل کا اور سارا آپ کو پتا ہے، جس پر ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ دوبارہ الیکٹ نہ ہوئے تو میں ارجنٹائن کے ساتھ بڑا ٹف پیش آؤں گا۔ ایل سیلواڈور، اس کے ساتھ امریکنز کی ڈیلز چل رہی ہیں، بات چیت چل رہی ہے، ہو سکتا ہے ایل سیلواڈور کی گورنمنٹ جو ہے وہ امریکنز کی تمام ڈیمانڈز مان لے، بہت حد تک انہوں نے مان بھی لیے۔ تو یہ ہو گیا۔ پھر وینزویلا، برازیل، کولمبیا، کیوبا، میکسیکو، یہ تو آپ کو پتا ہے کہ ان کے خلاف کھلی چارج شیٹ آ چکی ہے۔ اسی کے ساتھ لیٹن امریکہ کا ایک اور ملک ہے کولمبیا کے ساتھ، دیٹ از ایکواڈور۔ ایکواڈور کے پریزیڈنٹ کچھ دیر پہلے یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ایکواڈورز نبوہ کلیمز پوائزنڈ چاکلیٹ ان اسیسینیشن پلاٹ، چاکلیٹ میں زہر ڈال کر ان کو اسیسینیٹ کرنے کی جب کوشش کی گئی ہے۔ تو پورا اس وقت لیٹن اور صدرن امریکہ جو ہلا ہوا ہے، کرائسس میں ہے، ٹھیک ہے نا۔ کسی پہ ڈائریکٹ انویژن ہونے جا رہی ہے، کسی پہ رجیم چینج ہو رہا ہے، کسی کو اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب خود پیناما والا مسئلہ حل تو نہیں ہوا، کولمبیا کے ساتھ جو کنٹری ہے پیناما، جو پیناما کینال والا مسئلہ ہے وہ وہیں کا وہیں موجود ہے، اور پیناما جو ہے وہ ونس اپون اے ٹائم کولمبیا ہی کا حصہ تھا، اور کولمبیا پر اٹیک کر کے دو ملک بنائے گئے جس میں سے ایک پیناما ہے۔ تو یہ ایک صورتحال ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے جو مڈغاسکر ہے، جو افریقہ کا ایک آئلینڈ کنٹری ہے، ٹھیک ہے، تنزانیہ کے سامنے اور اوپر صومالیہ، نیچے ساؤتھ افریقہ، بہت امپورٹنٹ کنٹری، منرلز، گریٹ گیم، اس کا ایک سمجھ لے کے بڑا آئلینڈ، چھوٹا آئلینڈ کنٹری نہیں ہے، بڑا آئلینڈ کنٹری ہے۔ اور 4-5 روز قبل ہم نے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ وہاں پر فوج نے تختہ الٹ دیا۔ اب وہاں سے کیا خبر آ رہی؟ رشیا وہاں بھی پہنچ گیا، رشیا اور وہ اب کوآپریشن کی بات کر رہے ہیں۔ رشیا اینڈ مڈغاسکر ڈیپن بائیلیٹرل کوآپریشن، رشین ایمبیسڈر کی ملاقات ہوئی ہے ملٹری لیڈر کے ساتھ، اور وہ تعلقات کو آگے بڑھانے کی بات کر رہے ہیں۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں ایک گریٹ گیم، ایک جنگ جس کے کئی تھیٹر ہیں، تو افریقہ میں ایک بہت بڑی گریٹ گیم جاری ہے۔ اچھا جی، وینزویلا کی طرف B-1 بامبرز جو ہیں انہوں نے فلائی کیا ہے، ایک ہیں B-2 بامبرز، ایک ہیں B-1 بامبرز، انہوں نے وینزویلا کی طرف فلائی کیا ہے۔ اسٹریٹجک بامبرز آف دا B-1 ٹائپ فلیو ان دا کیریبین ریجن اینڈ آف دا وینزویلا کوسٹ۔ وینزویلا کی ایئر سپیس میں داخل نہیں ہوئے، لیکن بالکل ان کی کوسٹل لائن کے اوپر انہوں نے فلائی کیا ہے۔ لیکن سب سے ڈینجرس ترین ہتھیار انہوں نے وینزویلا کی طرف بھیج دیے ہیں، اسٹریٹجک بامبرز۔ اور یہ کس لیے ہوتے ہیں؟ یہ کیپٹلز پر بامبنگ کرتے ہیں، اور یہ کئی گھنٹے مسلسل بامبنگ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت استعمال ہوئے ہیں، یعنی B-2 بامبرز وغیرہ افغانستان میں، عراق میں، آگے پیچھے یہ بہت زیادہ استعمال ہوئے ہیں۔ تو یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے وینزویلا کے لیے۔ اور یہ ملک دیکھیں نا، آپ کی پھر دہائیاں جو ہے وہ اس میں چلی جاتی ہیں۔ یہ ملک بہت کوشش کر رہے ہیں کہ جنگ کو اوائڈ کر سکیں، لیکن ان کے لیے کوئی آپشن امریکہ دے نہیں رہا ہے۔ تو جاپان کی جو نئی پرائم منسٹر ہیں، ووز ٹو ڈیپن US الائنس، ایکسلریٹ ڈیفنس اسپینڈنگ، یہ بہت یعنی بڑی چینجنگ۔ جرمنی دوبارہ سے ملٹرائزیشن، جاپان نئی پرائم منسٹر اور ملٹرائزیشن کی بات ہو رہی ہے۔ تو آلموسٹ تمام ہی دنیا کے ممالک اسلحہ اٹھا رہے ہیں، ملٹرائزیشن کر رہے ہیں۔ یہ کس لیے کیا جا رہا ہے؟ تو ہر ملک سمجھتا ہے کہ اب دنیا بدل رہی ہے اور اپنی حفاظت کے لیے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرنا ضروری ہے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے اور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔